मैयत का खाना कैसा है। जो 10वां, 30वां, 20वां, 40वें पर जो दावत की जाती है और इनवाइट करके लोगों को बुलाकर खिलाया जाता है, इसका खिलाना जायज़ है या नाजायज़ है, क्या है। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने इसके बारे में क्या लिखा है ये मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न में हैं और इतना तूफ़ान मचा रखा है जिसका कोई हिसाब नहीं है। मतलब ये है कि आज मेरे पास एक भाई का फ़ोन आया, उसने कहा कि मेरे घर पर 40वें की फातहा है। अब हमारे यहाँ उसूल ये है कि पूरे महल्ले की दावत की जाती है, लेकिन हज़रत मेरे पास इतना बजट, इतना पैसा नहीं है कि मैं अपने महल्ले वालों को दावत खिला सकूं, तो मैं क्या करूं। अगर नहीं खिलाऊंगा तो क्या गुनाहगार रहूंगा। ऐसे भी लोग भोले भाले पाए जाते जो तसव्वुर करते हैं अगर मैंने बाप के मरने पर अगर गांव वाले महल्ले वालों को दावत नहीं खिलाई तो अब्बा जन्नत में नहीं जाएंगे, या अब्बा को सवाब नहीं मिलेगा। तो एक साइकोलॉजी, एक जहन लोगों का ऐसा भी बना हुआ है। लेकिन मैं आपको बता दूं, जो आजकल फातहा खानी तीजे के मौके पर या 10वें के मौके पर जो दावतें की जाती हैं, उसकी कई वजह बन चुकी हैं। एक वजह यह भी होती है, अगर अल्लाह ताला ने दौलत दी है तो बहुत से दिखावे के लिए भी करते हैं। देखिए, हमने अपने अब्बा के 10वें पे इतना बड़ा खाना किया, तीजे में इतना बड़ा खाना किया, तीजे में हमने 5 पतीले, 10 पतीले, 50 पतीले बिरयानी के बांट दिए लोगों को, और हम 40वें में इतना खर्च करेंगे, इतना होगा। तो कुछ लोग दिखावे के लिए करते हैं। कुछ ऐसे हैं कि बाप दादा करते आए तो हम भी करेंगे, हमारे बाप दादा ने खिलाया हम भी खिलाएंगे। कुछ ऐसे कि इसका मैंने खाया तो मैं इसको खिलाऊंगा। कुछ ऐसे हैं कि जो मजबूरन किया करते हैं, जिनके पास बजट नहीं होता है, पैसा नहीं होता, और वो कर्ज लेकर भी आते हैं। तो आप ये याद रखिए, इस तरह कर्ज लाकर दावत खिलाना और वो भी फातहा खानी के मौके पर, बिल्कुल गुनाहगार आप रहेंगे, जायज़ नहीं है। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह से जब सवाल किया गया इस दावत के बारे में तो आपने फरमाया, क्या कहते हो दावत? बोले ऐसे मौके पर कि गम का मामला है और ऐसे मौके पर दावत करना बिदअत सय्यिआ है, बुरी बिदअत है। और गम के मौके पर दावत नहीं, दावत खुशी के मौके पर होती है। लेकिन मैं खुद आपको बता दूं, मैंने खुद देखा कई जगह। एक जगह हम प्रोग्राम में गए थे, पूरा गांव चूल्हा नोत समझते हैं, मतलब यह कि बच्चा, औरतें, आदमी, टोटल पूरा गांव दावत खा के जा रहा, उड़द चावल बने हुए धमाके से, और चल रहा है। अब देखें, इंडिया के अंदर अलग अलग कैटेगरी पाई जाती हैं खाने की भी, क्योंकि कहीं पर गोश्त मांडा भी खिलाया जाता है, कहीं पर बिरयानी खिलाई जाती है, कहीं पर उड़द चावल खिलाए जाते हैं, कहीं पर कुछ और, मतलब अलग अलग तरीके के खाने भी खिलाए जाते हैं। लेकिन ये दावत करके खिलाना ये बिल्कुल गैर शरई चीज है, शरीयत इस बात की इजाजत नहीं देती है। लेकिन आजकल ये माहौल और एक रिवाज बनता चला जा रहा है और इसे लोग बहुत ज्यादा फरोग दे रहे हैं। और कुछ नौजवान तो ऐसे भी हैं जो मोहल्ले में चौराहे पे खड़े होकर कहते हैं कि बड़े अब्बा टपकेंगे तो चोखड़ात की बिरयानी नहीं छोड़नी है, बिरयानी जरूर खानी है। मतलब पहले ही से कसमें खा रखी है कि फला मरेगा बिरयानी खाऊंगा, इसकी खाऊंगा, उसकी खाऊंगा। इस तरह से मजाक भी लोग किया करते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। तीजे की बिरयानी वो लोग खाएं जो गरीब हैं, जो गुर्बत और कल्लास के मारे हुए हैं। आप सवाल करेंगे, हजरत आज तो कोई अपने आप को गरीब मानते ही नहीं है। तो मैं कहता हूं कि इस तरह दावत ना की जाए। अगर आपके गांव महल्ले में कोई अपने आप को फकीर या गरीब ही नहीं मानता है तो आप किसको खिलाएं। तो आपके महल्ले या आपके गांव या आपके रिश्तेदारी में जरूर कोई ऐसी बेवा औरत होगी जिसके घर में कोई बड़ा नहीं है, जिसके घर का चूल्हा जलाने वाला नहीं है। अगर तू 1 कुंटल चावल की बिरयानी पूरे गांव वालों को खिलाता है तो वो मत खिला। वो 1 कुंटल चावल अपने बाप के साले सवाब के लिए या अपनी मां के साले सवाब के लिए उठाकर उस बेवा के घर पहुंचा दे जिसके घर कोई करने वाला नहीं, जो बड़ी मुश्किल से अपने घर का चूल्हा जलाती है और अपने बच्चों का पेट पाला करती है। 1 कुंटल गेहूं उस बेवा के घर पहुंचा दे, अल्लाह तबारक व तआला तुझे बहुत ज्यादा सवाब इसमें अता फरमाएगा। लेकिन अगर तेरे अंदर रियाकारी है, तू दिखावा कर रहा है, तो 1 कुंटल नहीं 20 कुंटल चावल पूरे गांव वालों को खिला देना, तुम्हें बिल्कुल सवाब मिलने वाला नहीं है। न मरने वाले को मिलेगा, न तुम्हें इससे 1 रुपए का फायदा होने वाला है। मगर माहौल बनता जा रहा, शरीयत नहीं बना रही है, तबीयत बना रही है। लोग इसे ज्यादा इन्वॉल्व कर रहे हैं। पहले हमने देखा तीजे में खिला दिया करते थे, अब तो 40वें में भी चने पड़े जाते हैं और खाना खूब चलता है। अलग अलग इलाकों में अलग अलग माहौल भी है, कहीं तीजे में खिलाते हैं, कहीं 10वें में खिलाते हैं और कहीं कहीं पर 40वें में खिलाया जाता है। तो ये फजूल खर्ची है, इससे मरने वाले को कोई सवाब नहीं मिलता। वो इंसान जो बिरयानी बड़ी मोहब्बत से खा रहा है, उससे कहो तो आप नमाज जनाजा पढ़ने को, जब नमाज जनाजा होती है तो 1 किलोमीटर दूर खड़ा हो जाता है और बिरयानी में बोटी ढूंढता है। एक साहब बता रहे थे कि दफन में से आ रहे थे तो एक बुढ़िया ट्राली में शिकायत कर रही थी
کہ موت اوت کیا ہوئی ہے کہ بوٹی تک ہاتھ نہ آئی، مطلب مرنے والا مر گیا، جان سے گیا، اور انہیں بوٹیوں کی پڑی ہوئی ہے، یہ ابھی تک گوشت ڈھونڈ رہے ہیں، تو یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ فاتحہ خوانی کے موقع پر دعوت کر کے بلا کر کھلانا ناجائز بتایا ہے۔ اب گاؤں کے جو غنی پردھان ہیں وہ بھی سمجھائیں اس کو، اس سے کہیں کہ بھائی ہم تیرے یہاں آئیں گے ضرور فاتحہ خوانی میں، لیکن تو دعوت ہماری مت کر، یہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہے، کیونکہ جو غنی لوگ ہیں، گاؤں کے امیر ہیں، مالدار ہیں، ان کو تو بچنا چاہیے، مگر ہوتا یہ ہے کہ وہی سب سے پہلے کرسی ڈال کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں کہ بنوائیے کھانا، لیکن ایک ان کے آگے بھی ریزن ہوتا ہے، اگر وہ نہ جائیں تو وہ غریب برا مان رہا ہے کہ میرے گھر تو پردھان جی نہیں آئے یا چکھڑات نہیں ہے، جان چکر میں چاروں طرف سے۔ تو اس چیز کو سمجھنا ہوگا، غریب کو بھی امیر کو بھی۔ اگر آپ امیر ہیں، اللہ نے دولت دی ہے، تو آپ پورے گاؤں کو انوائٹ نہ کریں، فاتحہ خوانی کا موقع ہے، آپ جو ہے کچھ اور مدرسہ مسجد یا کسی غریب کے لیے ہیلپ کر دیں، یا کسی کو آپ اتنا اناج دے دیں، چاول دے دیں، اتنا تیل دے دیں، جس سے ایک بیوہ جو اپنے گھر کا چولہا مشکل سے جلاتی ہے اس کو فائدہ ہو جائے۔ بہرحال یہ اسلام آپ کو اجازت دیتا ہے، لیکن یہ دعوت کر کے کھلانا یہ غلط ہے۔ اب رہی امام صاحب کی بات، امام صاحب کیا کریں؟ امام صاحب کو تو کھانا ہی ہے۔ اگر امام صاحب فاتحہ کا کھانا نہیں کھائیں تو وہ گھر والا یہ سمجھتا ہے میرے ابا جنت کے دروازے پہ رک رہیں گے، جب تک امام کھانا نہیں کھائے گا جب تک ابا بھی جنت میں نہیں جائیں گے۔ تو اس لیے امام کو تو وہ فرض عین سمجھتے ہیں کھلانا، صرف فاتحہ خوانی کا کھانا کھلانا فرض سمجھتے ہیں، ولیمے کا یا شادیوں کا کھانا کھلانا واجب یا فرض نہیں سمجھتے، کیونکہ ہم نے بھی دیکھا ہے بہت زیادہ کہ جب بارات نبڑ جاتی ہے تب کوئی کہتا ہے کہ نکاح تو پڑھواؤ، تو تب کوئی پیچھے سے کان میں کہتا رہے دعوت بھی کی ہے یا نہیں، تو گھر والا کہتا رے بس امام صاحب ہی رہ گئے، پورے گاؤں کو میں نے انوائٹ کر دیا، رہ گئے تو امام صاحب ہی رہ گئے۔ تو اب امام صاحب کو فون کیا جاتا ہے، حضرت تمہیں بھول گئے، کیوں نہ بھولے گا، امام ہے نا۔ اگر ابھی ابا مر گئے ہوتے یا اماں مر گئی ہوتی تو سب سے پہلے بریانی کی پلیٹ بالکل امام صاحب کے گھونٹوں کے قریب رکھ دیتے ہیں کہ امام جب تک نہ دیکھے بریانی تب تک تو ابا کو ثواب ہی نہ ملے گا۔ تو سب سے زیادہ کھانا مولویوں کو کھلایا جاتا ہے۔ اب مولوی اگر بچنا چاہے، کچھ امام ایسے ماشاءاللہ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ میت کا ہم کھانا نہ کھائیں، تو بس امامت چند دنوں کی ہے، پھر بولے انہیں نکالو، یہ تو ہمارے گھر کا کھانا تک نہیں کھا رہے ہیں، حالانکہ وہ ریزن نہیں سمجھتے ہیں کہ وہ بچنا کیا چاہتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں میت کا کھانا دل کو مردہ کیا کرتا ہے، مطلب یہ ہے کہ جس کھانے پر فقراء اور غریبوں کا حق ہے وہ امیر کھائے گا تو دل سیاہ نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا، وہ حق کھا رہا ہے نا۔ تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، امیروں کو بچنا چاہیے، اور یہ جو ماحول کریٹ ہو چکا ہے اسے ختم کرنا چاہیے۔ غریب کہاں سے لائے؟ شادیوں میں پہلی طوفان بدتمیزی چل رہی ہے، اتنے کھانے چل رہے ہیں، اتنے ڈرامے ہو رہے ہیں، اب مرنے پر بھی لوگ نہ چھوڑ رہے تو کہیں تو چھوڑنا پڑے گا میرے بھائی۔ کم سے کم جیتے جی تو بہت دعوتیں کھا رہے ہو، مرنے کے بعد تو کم سے کم پیچھا چھوڑ دو، کیونکہ آج کل مرنا بھی بھاری پڑ گیا ہے۔ کوئی انتقال کر جائے 1000 روپے میں ہاتھ نکل جاتا ہے، کہاں سے لائے غریب آدمی جو بڑی مشکل سے اپنے گھر کا چولہا جلاتا ہے؟ تو یہ میت کے موقع پر دعوت کرنا یہ بالکل جائز نہیں ہے، اس کا بالکل بائیکاٹ سبھی کو کرنا چاہیے، امیر کو غریب کو سب کو کرنا چاہیے۔ ہاں اگر غریبوں کے لیے کھانا بنا رہے ہو، کہیں بستی ایسی ہے غریبوں کی ہے وہاں تقسیم کر دو، گھر نہیں آ رہا، اس میں آپ کو زیادہ ثواب ملے گا۔ ایک بات کا اور خاص خیال رکھیں، ابا زندہ تھے تو کبھی ایک انار کا دانہ لا کر نہیں دیا، اور ابا کا انتقال ہو گیا تو فاتحہ خوانی میں مارکیٹ کے سارے فروٹ رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی آپ سوچیں، اگر آپ کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی ہے تو جیتے جی کریں، انہیں کھلائیں پلائیں، اس میں آپ کو زیادہ ثواب ملے گا۔ اب جب انتقال ہو گیا کبھی باپ سے پوچھا نہیں سیب کھائیں گے یا انگور کھائیں گے، نہیں، لیکن فاتحہ خوانی میں دکھاوے کے طور پر آپ ہزاروں روپے کے فروٹ رکھ دیتے ہو، ان سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، نہ مرنے والے کو نہ آپ کی ذات کو۔ نام تو ہو سکتا ہے دنیا میں، لیکن اللہ کے یہاں اس عمل کا کوئی آپ کو ثواب نہیں ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور تمام خرافاتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔